नहीं जी, हमें तो नोटिस तक वसूल नहीं हुए। मैं यही बता रहा था कि 5 ऐसे मेंबरान थे जिन्होंने इलेक्शन कमीशन में ये कंप्लेंट फाइल की थी 5 दिसंबर को, और हमने सबूत फराहम किए थे और हमने वीडियोस दी थी जो हमने मरकजी दफ्तर पीटीआई। आपका कहना यह था कि इंतखाबात हकीकी तौर पर मुनाकिद नहीं हुए, सिर्फ एक जाली कार्रवाई हुई है, लेकिन मुकम्मल शामी साहब फ्रॉड था। ये कंप्यूटर पर बैठ के लगता है किसी ने रिजल्ट्स मुरतब किए हैं। ना नॉमिनेशन पेपर्स थे, ना वोटर लिस्ट थी, ना कवायद और ज़वाबित थे। और चूंकि जब हमें ये सब कुछ नहीं मिला, ना ऑनलाइन मिला ना फिजिकली मिला, तो हम इनके मरकजी दफ्तर गए 1 दिसंबर को, और वो तमाम विजिट जो है रिकॉर्डेड है। तो 5 लोगों को नोटिस भी अभी तक रिसीव नहीं हुए पेशावर हाई कोर्ट से। पेशावर हाई कोर्ट ने आपको नोटिस नहीं दिया? नहीं, हमें कोई नोटिस वसूल नहीं किया, ना हमें पहुंचा। मेरे अलावा 4 और थे जिनको नोटिस नहीं मिले। अब आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे? इंशाल्लाह पूरा इरादा है, मगर वक्त बहुत कम है। वक्त तो आप बहुत 2 दिन रह गए हैं जबकि वो इस मामले को फाइनलाइज करेंगे। देखिए, ये जो टाइम फैक्टर जिसको बार बार याद दिलाया जाता है, ये बेसिकली मैं उसको उस तरह देखता हूँ कि ये डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी को इन्वोक किया जा रहा है। अगर टाइम कम है तो इसके जिम्मेदार हम नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिन्होंने 1.5 साल से इलेक्शन कमीशन को मुतमईन नहीं किया। जिसके नतीजे में 23 नवंबर को ये फैसला आया, और फिर मजीद 20 दिन दिए गए, और फिर उन्होंने एक और नाटक रचाया। और फिर जब पेशावर हाई कोर्ट ने, देखिए तजादात देखिए कि एक तरफ पेशावर हाई कोर्ट को शुरू में उनसे ये ऑर्डर लिया कि इलेक्शन कमीशन को फैसला अनाउंस करने से रोका जाए। 21 दिसंबर तक रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर था। फिर उसी अदालत के सामने वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाके कहती है कि इनको हुक्म दे के फौरन फैसला करे। उन्होंने फिर 24 घंटे का नोटिस दिया इलेक्शन कमीशन को कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे आप फैसला करें। अगर वो उनके दायरा इख्तियार में ही नहीं था इस मामले पे फैसला करना, तो आपने हुक्म कैसे जारी किया कि आप फैसला सुनाएं? और अकबर बाबर साहब ने कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। बिल्कुल, हमारे साथ बाबर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। तो बाबर साहब, आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे इस फैसले के खिलाफ? जी यकीनन इरादा तो है, उस हवाले से तैयारी भी शुरू कर दी है। और देखिए, ये बड़ा डिफाइनिंग मोमेंट है पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के लिए, हमारी जमहूरियत के लिए, कि क्या हम जमहूरियत के नाम पे जो रस्म एक पूरी करते हैं वही मामला जारी रखते हैं, या हम जमहूरियत की जो असली बुनियाद है, जो सियासी जमातें हैं, क्या उसमें हम जमहूरियत का जो अमल है वो वहाँ पे उसकी शुरुआत करेंगे और कानून नाफिज करेंगे नहीं करेंगे? देखिए, जहाँ तक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है, सबसे पहले तो ये कि हमारे हद तक तो कम से कम ये एक तरफा है, क्योंकि 5 ऐसे मेंबरान थे जिन्होंने, और मैं तो फाउंडिंग मेंबर हूँ, मेरे पास तमाम जुडिशल फोरम्स के वर्डिक्ट्स भी मौजूद है, और यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले में भी मेरी मेंबरशिप का जिक्र है। आपको रुकन माना गया है कि आप रुकन हैं तहरीक इंसाफ के? जी बिल्कुल, ना सिर्फ, लेकिन आपको सुना नहीं गया हाई कोर्ट में? जी, हाई कोर्ट में आपको सुना गया है? आपके वकील वहां मौजूद थे? नहीं जी, हमें तो नोटिस तक वसूल नहीं हुए। मैं यही बता रहा था कि 5 ऐसे मेंबरान थे जिन्होंने इलेक्शन कमीशन में ये कंप्लेंट फाइल की थी 5 दिसंबर को, और हमने सबूत फराहम किए थे और हमने वीडियोस दी थी जो हमने मरकजी दफ्तर पीटीआई। आपका कहना यह था कि इंतखाबात हकीकी तौर पर मुनाकिद नहीं हुए, सिर्फ एक जाली कार्रवाई हुई है, लेकिन मुकम्मल शामी साहब फ्रॉड था। ये कंप्यूटर पर बैठ के लगता है किसी ने रिजल्ट्स मुरतब किए हैं। ना नॉमिनेशन पेपर्स थे, ना वोटर लिस्ट थी, ना कवायद और ज़वाबित थे। और चूंकि जब हमें ये सब कुछ नहीं मिला, ना ऑनलाइन मिला ना फिजिकली मिला, तो हम इनके मरकजी दफ्तर गए 1 दिसंबर को, और वो तमाम विजिट जो है रिकॉर्डेड है। तो 5 लोगों को नोटिस भी अभी तक रिसीव नहीं हुए पेशावर हाई कोर्ट से। पेशावर हाई कोर्ट ने आपको नोटिस नहीं दिया? नहीं, हमें कोई नोटिस वसूल नहीं किया, ना हमें पहुंचा। मेरे अलावा 4 और थे जिनको नोटिस नहीं मिले। अब आप सुप्रीम कोर्ट जाएंगे? इंशाल्लाह पूरा इरादा है, मगर वक्त बहुत कम है। वक्त तो आप बहुत 2 दिन रह गए हैं जबकि वो इस मामले को फाइनलाइज करेंगे। देखिए, ये जो टाइम फैक्टर जिसको बार बार याद दिलाया जाता है, ये बेसिकली मैं उसको उस तरह देखता हूँ कि ये डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी को इन्वोक किया जा रहा है।
اگر ٹائم کم ہے تو اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں، پاکستان تحریک انصاف ہے جنہوں نے 1.5 سال سے الیکشن کمیشن کو مطمئن نہیں کیا، جس کے نتیجے میں 23 نومبر کو یہ فیصلہ آیا اور پھر مزید 20 دن دیے گئے اور پھر انہوں نے ایک اور ناٹک رچایا، اور پھر جب پشاور ہائی کورٹ نے دیکھیے تضادات دیکھیے کہ ایک طرف پشاور ہائی کورٹ کو شروع میں ان سے یہ آرڈر لیا کہ الیکشن کمیشن کو فیصلہ اناؤنس کرنے سے روکا جائے، 21 دسمبر تک ریسٹریننگ آرڈر تھا، پھر اسی عدالت کے سامنے وہی پاکستان تحریک انصاف جا کے کہتی ہے کہ ان کو حکم دے کے فوراً فیصلہ کرے۔ انہوں نے پھر 24 گھنٹے کا نوٹس دیا الیکشن کمیشن کو کہ انٹرا پارٹی الیکشن پہ آپ فیصلہ کریں۔ اگر وہ ان کے دائرہ اختیار میں ہی نہیں تھا اس معاملے پہ فیصلہ کرنا تو آپ نے حکم کیسے جاری کیا کہ آپ فیصلہ سنائیں؟ تو یہ بہت سارے تضادات درست ہے، لیکن تحریک انصاف جو ہے وہ ایک بڑی سیاسی جماعت بھی تو ہے نا، اگر اس کو آپ الیکشن سے باہر رکھیں گے تو ان کے حامی یہ کہتے ہیں کہ تو سارا اونچی دکان پھیکا پکوان ماں ہو جائے گا۔ دیکھیے میں نے جو کمپلینٹ فائل کی تھی 5 دسمبر کو، اس میں میں نے یہ نہ صرف یہ لکھا تھا کہ آپ مانیٹرز مقرر کریں، ان کو ایک اور موقع دیں کہ یہ ایک شفاف انٹرا پارٹی، بلکہ تمام جماعتوں میں یہ جو ایک فساد ہے، یہ ایک شراڈ ہے انٹرا پارٹی الیکشن کا نام کا، اس میں تمام پارٹیوں پہ قوانین لاگو کرے۔ تو یہ اب ایک ڈیسائسو مومنٹ سے کہ کیا ہم نظر ضرورت کے تحت جمہوریت کی رسم پوری کرتے ہیں یا عملی جمہوریت کی طرف پہلا قدم اٹھاتے ہیں۔ مگر کسی اور جماعت کے کسی رکن نے کبھی چیلنج تو انتخابات کو چیلنج نہیں کیا اپنی جماعت کے، یہ تو شرف صرف آپ کو حاصل ہوا ہے۔ بے شک وہ اس لیے کہ پاکستان تحریک انصاف ہم جیسے لوگوں نے جب بنائی تھی تو ہمارے بڑے انقلابی آئیڈیاز تھے کہ ہم اس کو ایک رول ماڈل بنائیں گے، اس کو ڈیموکریسی ہم پارٹی کے اندر لا کے آئیں گے، اس کو ٹرانسپیرنٹ بنائیں گے، یا بادشاہت کوئی نہیں ہوگی۔ تو بے شک ہم نے یہی ابتدا کرنی تھی اور آج بھی ہم ہی ابتدا کر رہے ہیں، لیکن یہ عمل صرف تحریک انصاف تک محدود نہیں ہونا چاہیے، تمام جماعتوں کو اس قانون کے نیچے آنا چاہیے۔ اور اگر آپ نہیں لاتے ہیں، فرض کیا ڈاکٹر نیسیسٹی کے تحت آپ کہتے ہیں نہیں کہ ابھی اب چلنے دیں، ٹائم ایشوز ہے، تو آپ 10 الیکشن کرا لیں، یو ول بی ریسائکلنگ پولیٹیکل ویسٹ، وہ آپ کے سامنے کریڈیبل لیڈرشپ لا ہی نہیں سکتے یہ نظام، تو آپ مزید گمبھیر مسائل میں بابر صاحب پھر تو ساری جماعتوں کو انتخاب سے باہر کر دینا چاہیے، پھر غیر جماعتی انتخابات کرا دیے جائیں جیسے 1985 میں جنرل ضیاء الحق نے کرائے تھے۔ یہ تو اب سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ قانون اس وقت جو موجود ہے، جو مسئلہ ہے وہ پی ٹی آئی کے حوالے تک ہے، کیونکہ کاش میرے پاس یہ اختیار ہوتا کہ میں تمام جماعتوں کے حوالے سے یہ شکایت درج کرتا۔ آپ نے پھیلایا ہے نا اس کو۔ ہاں جی، بہت مہربانی جناب، بہت شکریہ۔ اب اکبر بابر صاحب کہتے ہیں ان کو تو نوٹس ہی نہیں دیا گیا۔ اچھا، یہ کہہ رہے ہیں اب دیکھیے وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے نہیں جائیں گے، وقت کم ہے اور ثابت بھی کرنا پڑے گا۔ وہ تو ساری جماعتوں کو چاہتے ہیں کہ ان پر یہ نافذ ہو جائے، ساری جماعتیں انتخاب سے باہر ہو جائیں۔ لیکن بہرحال بات یہ ہے کہ ایک مجموعی جو ماحول ہے، اب ٹیکنیکلٹیز جو بھی ہوں اور قانون کی پیچیدگیاں جو بھی ہوں اور فقہی نکات جو بھی ہوں،